बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं नियाज़ बालम प्रोग्राम लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुआ करता हूँ। बीबी जी, बालम बोलेगा, कोई बोले ना बोले, बालम बोलेगा। सब ऐसा महसूस होता है कि हम आहिस्ता आहिस्ता, दुनिया आहिस्ता आहिस्ता तीसरी आलमी जंग की तरफ बढ़ रही है। इसराइल और ईरान, गो के कहने को तो ये कहा जाता है कि तनाज़ा तो इसराइल और अरब ममालिक के दरमियान है, लेकिन ईरान उसमें घुस आया है और बराह रास्त इनको, इसराइल को और अमेरिका को आंखें भी दिखा रहा है और मुकाबला भी कर रहा है। इसराइल की गुज़िश्ता कुछ माह में कुछ कार्रवाइयाँ ऐसी हुई। पहले तो उन्होंने इस्माइल हानिया को शहीद किया कि जो उस वक्त तेहरान में मौजूद थे और ईरान के नए सदर जो हैं उनकी तकरीब हल्फ बर्दारी में शिरकत के लिए आए हुए थे। उस हुर्रियत पसंद फ़लस्तीनी रहनुमा को, इस्माइल हानिया को बराह रास्त मिज़ाइल दाग कर इंटेलिजेंस इत्तलात पर हमला करके शहीद किया, जिसका ईरान ने उस वक्त भी सख्त नोटिस लिया था और जवाबी कार्रवाई की धमकी दी थी। मगर अब ताज़ा तरीन जो हिज़्बुल्लाह के सरबराह हसन नसरुल्लाह की शहादत है, ये एक ऐसा दोहरा हमला हो गया इसराइल की जानिब से। एक दो ऐसी बड़ी शहादतें इसराइल ने कर दी ख़ित्ताए फ़लस्तीन और अरब ममालिक का, और इतना बड़ा एक नुकसान कर दिया उम्मत मुस्लिमा का कि ईरान के सब्र की तमाम हदें जो है वो टूट गईं और ईरान ने फौरी तौर पर जवाबी अटैक कर दिया है। और इस जवाबी हमले में ये जैसा कि आप जानते हैं, इससे कबल जुलाई 2024 में ईरान ने एक हमला किया था, जब इसराइल ने जो है वो शबखून मारा था फ़लस्तीन के इलाक़ों में और एक बड़ा खून खराबा किया था और एक जंग मुसल्लत कर दी थी फ़लस्तीन पर। उसके जवाब में ईरान ने एक अटैक किया था और जिसे तुर्की समेत तमाम आलम इस्लाम ने बकअप किया था और ईरान की जुर्रत और हिम्मत पर उसे दाद तहसीन से नवाजा था कि जनाब वेल डन, आपने मुस्लिम उम्मा का वक़ार बुलंद किया है। उस हमले के बाद फिर अब ये गुज़िश्ता शब जो है ये अटैक किया है ईरान ने, और इसमें कमोबेश 180 मिज़ाइल दागे गए हैं। लेकिन इसमें जो ईरान का मतमा नज़र था ग़ालिबन वो पूरा नहीं हो सका, क्योंकि इसमें अमरीकी इंटेलिजेंस ने चंद घंटे कबल जो है वो इसराइल को मुतनब्बे कर दिया था, आगाह कर दिया था, और इसराइलियों ने भी, इसराइली हुकूमत ने चंद मिनट कबल इस मिज़ाइल हमले से चंद मिनट कबल अलार्म भी वहाँ ख़तरे के जो है वो बजा दिए गए थे, और उनके एंड्रॉयड पर, उनके मोबाइल सेट्स पर इसराइली हुकूमत की जानिब से अलार्मिंग वार्निंग मैसेजेस भी जो है वो जारी कर दिए गए थे कि जनाब आप महफूज मकामात पर मुंतकिल हो जाइए। इन ईरानी मिज़ाइल्स के हमले में कोई जानी नुकसान की इत्तलात मौसूल नहीं हुई, यकीनन इसीलिए कि वो पहले से उन्हें उसकी मुखबरी हो गई थी और उन्होंने अपने आप के हिफाजती इंतज़ामात कर लिए थे। पहला ईरानी मिज़ाइल जो है वो मंगल की शब कुछ 7:30 बजे इसराइली फ़िज़ा में दाखिल हुआ है, जिसके बाद में ये मिज़ाइल दागने का सिलसिला मिज़ाइल दर मिज़ाइल, मिज़ाइल पर मिज़ाइल, और ये सुबह 3:30 बजे तक जारी रहा। इसराइल इस दौरान यकीनन डिफेंस की पोजीशन पे था, डिफेंसिव पोजीशन पे रहा, और फिर ख़तरे की घंटियाँ बज उठी, जैसा कि मैं पहले ये नक्शा खींच चुका हूँ। अब ये आपके सामने ईरानी मिज़ाइल हमले का जो है वो मंज़र है। इसमें इसराइली फ़ज़ा में मिज़ाइल जो है वो दाखिल भी हो रहे हैं, और इसमें जो रोशनी आपको निकलती हुई नज़र आ रही है ये मिज़ाइल की अक्कासी करती है। ये मिज़ाइल हैं ईरानी, और जो ड्रोनी धमाकों की आवाज़ें हैं
جو کہ دور دور تک سنائی دیتی رہیں، یہ جو ہیں وہ تباہی کی عکاسی کرتی ہیں کہ یہ جا کے جب گرے میزائل جہاں پر بھی گرے وہاں زوردار دھماکے ہوئے اور تباہی ہوئی۔ صبح 4 بجے کے قریب پھر ان اسرائیلی خاندانوں کے جو کہ محفوظ شیلٹرز میں محفوظ مقامات پر منتقل ہو گئے تھے، ان کے فونز پر ایک بار پھر سے جو ہے وہ وائس میسیجز موصول ہوئے، پیغامات موصول ہونا شروع ہوئے کہ اب آپ سیف زون سے باہر آ سکتے ہیں۔ حملے سے 4 گھنٹے قبل اسرائیلی دارالحکومت تل ابیب میں نامعلوم حملہ آوروں کے حملے میں 6 اسرائیلیوں کے ہلاک ہونے کی بھی اطلاعات ہیں۔ اچھا، یہ جو میزائل داغے ہیں ایران نے، یقیناً یہ بہادری اسے تسلیم کیا جائے گا، بہادری قرار دیا جائے گا کہ چلیں امت مسلمہ میں کوئی ایک ملک ایسا بہادر ہے کہ جو ان کے دانت کھٹے کر رہا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ امریکی جو معاونت حاصل ہے اسرائیل کو، اس کو بھی جو ہے وہ ضرور ہمیں توجہ دینا پڑے گی کہ دیکھیے امریکی انٹیلیجنس نے ان حملوں سے قبل ہی، ان میزائل کے داغے جانے سے قبل ہی، گھنٹوں قبل ہی اسرائیل کو وارن کر دیا تھا، اسرائیلی حکومت کو، اسرائیلی ایڈمنسٹریشن کو انہوں نے ہوشیار کر دیا تھا کہ مشتری ہوشیار باش یہ ہونے جا رہا ہے۔ انہوں نے حفاظتی اقدامات بھی لے۔ ابتدا میں کہا کہ کیا دنیا تیسری عالمی جنگ کی جانب بڑھ رہی ہے، تو اس کے پیچھے جو خدشات ہیں وہ یہ ہے کہ ایران نے مزید حملوں کی دھمکی دے دی ہے کہ وہ مزید اسرائیل پر جو ہے وہ اٹیک کرے گا۔ ادھر اسرائیل نے بھی جوابی کارروائی کے لیے جو ہے وہ اعلان کر دیا ہے کہ وہ جوابی کارروائی کریں گے، مگر ان دونوں ملکوں پر حاوی جو تیسرا عالمی اس وقت سپر طاقت اپنے آپ کو سپر پاور کہلاتا ہے، امریکہ، اس نے اسرائیل کی مدد کے لیے جو ہے وہ کمر کس لی ہے اور اعلان کر دیا ہے کہ وہ اسرائیل کو تنہا نہیں چھوڑے گا، بلکہ امریکی فوج اپنے اسلحے سمیت اسرائیل کی مدد کے لیے جائے گی، اور ایران کو انہوں نے وارن کر دیا ہے کہ وی آر کمنگ۔ تو اب یہ جو صورتحال ہے اس میں اسلامی ممالک کی خاموشی بڑی معنی رکھتی ہے۔ کیا اسلامی ممالک کسی بڑے جو ہے وہ نقصان کا انتظار کر رہے ہیں؟ کیا اس وقت ان کی غیرت کے لیے چیلنج نہیں ہے؟ کیا انہیں اس جنگ میں اب کودنا نہیں چاہیے؟ کیا انہیں کم از کم سفارت کی سطح پر اس جنگ کے آگے بڑھنے کو روکنے کے لیے کوشاں نہیں ہونا چاہیے، کوشش نہیں کرنی چاہیے؟ کیونکہ ورنہ تو اگر اسرائیل جوابی حملہ کرتا ہے، ایران مزید حملے کرتا ہے، امریکہ اس جنگ میں براہ راست ملوث ہو جاتا ہے، تو پھر یقیناً دنیا تیسری عالمی جنگ کا زیادہ انتظار نہیں کرے گی۔ آپ کو اور مسلم بلاک کو یقیناً اس موقع پر گفتگو کرنی چاہیے